अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, इस वक्त बड़े अहम तरीन जर्नैल को जो है वो रोक लिया गया है और आपको पता है कि वो कौन से अहम तरीन जर्नैल हैं। आपको पता है कि हमारे जो DGISI नदीम अंजुम साहब हैं उनको जो है वो तोसी दे दी गई है, ता नजर सानी जो है वो कर दी गई है और ये 14 सितंबर को जो है वो समरी मंजूर कर ली गई थी उनके हवाले से और अब उनको तोसी दे दी गई है। अब हुआ क्या है, आपने बड़े ध्यान से ये बात सुननी है, बड़े गौर से ये बात सुननी है कि अब आपको याद होगा कि जब DGISI नदीम अंजुम साहब ने आना था, जनरल फैज़ हमीद ने जाना था, तो उस वक्त जो है वो कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब के साथ जो है वो इसी बात के ऊपर जो फटा पड़ा, जबकि इमरान खान साहब चाह रहे थे कि जो अफगानिस्तान वाला मामला है उसके ऊपर जनरल फैज़ हमीद कुछ देर रहें और उसके बाद जो है वो आप जिसको भी लगाना चाहें लगा सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर उन्होंने कहा जी फड्डा पड़ गया इमरान खान साहब का। तो एक तो ये बात है कि उस वक्त इमरान खान साहब चाह रहे थे उन हालात को देखकर जो है वो जनरल फैज़ हमीदी DGISI रहे, तो आज जो है वो हालात को देखकर अभी जो मामलात चल रहे हैं, जो जनरल आसिम मुनीर साहब ने एक ऑपरेशन स्टार्ट किया हुआ है, या जो रजीम चेंज के बाद आपको पता है कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, जो हालात बने, जो मुल्क पस्ती की तरफ गया, तो वो चाहते हैं कि कुछ मामलात जो हैं वो सेट हों, तो उसके बाद जो है वो मैं जाना चाहूँ, क्योंकि अब वो कंटिन्यूसली उन्हीं मामलात को देख रहे हैं, वो जो मामलात जब से ख़राब हुए हुए हैं। तो एक तो ये वजह है कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने उनको कहा कि भाई आप जो है रुक जाएं, और वो खुद भी जो है वो ये सारे मामला ख़त्म करके जाना चाहते हैं। अब इससे पहले भी जो है वो शहबाज शरीफ साहब भी जो है वो एक इंटेलिजेंस ब्यूरो फवाद असद को जो है वो रिटायरमेंट से कबल एक हफ्ता कबल 3 साल तोसी उन्होंने दी थी। तो इमरान खान साहब को भी ये राइट बनता था। इमरान खान साहब के जब इमरान खान साहब ने ये नुक्ता उठाया तो उस वक्त उनके साथ फिर ज्यादती की गई। एक तो नाज़रीन काम खबर ये है कि बड़े अहम तरीन ये जर्नैल है जिनको तोसी दे दी गई है। दूसरी जानिब नाज़रीन काम नवाज शरीफ साहब वाला जो मामला है वो खटाई में पड़ गया है। वो इस वक्त गड़बड़ का शिकार हो गया, उनका जहाज़ उड़ने से पहले ही बड़ी गड़बड़ हो गई है। और मैंने अपने कल वाले दोनों व्लॉग्स में कहा था कि नवाज शरीफ की ताख़ीर हो सकती है। आपको याद होगा मैंने आपके साथ वो स्टोरी भी शेयर की थी जो कामरान यूसुफ वाली, जिसमें मैंने कहा था कि नवाज शरीफ साहब को जो है वो अगली चौथी बार भी वज़ीर आज़म बनाने का सोचा जा रहा है, और वो फिर सारी स्टोरी मैंने आपके सामने रखी थी। लेकिन इस सब के अंदर नाज़रीन जब फैसला आता है और फैसला आने के बाद जो है वो नवाज शरीफ साहब, आपको पता है कि कल मैंने आपके सामने रखा जब साफियों ने उनसे सवालात भी किए तो वो बड़े परेशान नजर आए। तो इस सब के अंदर बड़ी गड़बड़ हो गई है और नवाज शरीफ साहब इस वक्त सख्त परेशान हो गए हैं कि कहीं मुझे ट्रैप तो नहीं किया जा रहा, कहीं मेरे साथ कोई हाथ तो नहीं हो गया। क्योंकि ये कहानी उस वक्त इंटरेस्टिंग हुई जब जो है वो जो डॉक्टर अदनान साहब हैं वो सामने आते हैं और वो कहते हैं जी नवाज शरीफ साहब की जो 80% शरियाने हैं वो बंद हैं और दिमाग को प्रॉपर खून नहीं पहुंच रहा। उसके बाद जो है मरियम नवाज साहिबा की भी जो है वो अचानक से ये चीज़ सामने आती है कि जनाब मरियम नवाज साहिबा की 21 सितंबर की फ़्लाइट है, वो लंदन जाएंगी। अब इस हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं कि वो इसलिए लंदन जा रही हैं कि वो वापस अपने वालिद के साथ आएँ और वो जो उनके लिए बंदे इकट्ठे किए जाएंगे, बंदे सरकारी निकाले जाएंगे, उनका जो एक माहौल बनाया जाएगा उसको वो इंजॉय कर सके अपने वालिद के साथ वापस आ करके। तो एक तो नाज़रीन काम ये वाली खबर है मरियम नवाज साहिबा जो लंदन जा रही। कुछ लोग कह रहे हैं कि जो नैब तरमीम हुई हैं उन नैब तरमीम के होने के बाद जो है वो मरियम नवाज शायद यहाँ से फ़रार हो रही हैं, क्योंकि बाकी लोग आपको पता है कि ऑलरेडी लंदन में मौजूद है और इस वक्त जो है मरियम नवाज साहिबा भी फ़रार इख्तियार कर रही हैं उसके डर से। तो ये चीज़ें चल रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन काम इमरान खान साहब के साइफर केस के हवाले से जो है वो उनकी दरख्वास्त को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दिया गया है और उनकी दरख्वास्त को जो है वो डायरी नंबर जो है वो लग गया है और डायरी नंबर लगने के बाद जो है वो पीर को मुकर्रर होने का अब इम्कान है। और आपको पता है कि इसको मुस्तरद कर दिया गया था स्पेशल अदालत से, जो अबुल हसनात की अदालत है, अबुल हसनात जुल्करनैन साहब की। तो अब जो है वो उनको वहाँ पे अब कहा जा रहा है कि इसको 2 रुकनी डिविजनल बेंच वो 2 रुकनी होता है, जस्टिस आमिर फ़ारूक के साथ कोई और जज भी जो है वो सुनेंगे। लेकिन मेरा जो ख्याल है कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का आपको पता है कि वो हमेशा से इमरान खान साहब के जो मामलात उनको लटका देते हैं, फैसला महफूज करके गायब हो जाते हैं। तो इसके ऊपर जो है वो वकला की तरफ से कोई ना कोई स्ट्राइक होनी चाहिए या केस कहीं और जो है वो इनको लगवाना चाहिए। और ऑलरेडी भी इमरान खान साहब भी उनके ऊपर जो है वो अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं, उनके वकला भी इमरान खान साहब के अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं। तो एक तो ये नाज़रीन का मामला कि उनकी दरख्वास्त जो है वो लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर हो चुकी है, डायरी नंबर लग चुका है। और दूसरी जानिब नाज़रीन का बड़ी अहम खबर है इस वक्त जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ
اور وہ یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے آنے سے پہلے ہی جو ہے وہ 90 دن میں الیکشن کے لیے جتنی بھی درخواستیں دائر کی گئی تھی وہ اعتراض لگا کر واپس کر دی گئی ہیں، اور ان حوالے سے کہا گیا ہے کہ وہ دیکھیں کہ وہ جو درخواستیں وہ آئین کے آرٹیکل 184 کی جو سب کلاس 3 ہے اس کے تحت مفاد عامہ کے طے کردہ ضوابط پر پورا اترتی ہیں یا نہیں ہیں، تو اعتراض لگا کر انہوں نے واپس کر دی ہیں، اور اب آپ کو پتہ ہے کہ یہ معاملات بھی جو ہے انہوں نے کہا، اور دوسرا یہ کہا گیا کہ متعلقہ فورم سے جو ہے وہ رجوع کرنا ضروری ہے۔ اب وہ متعلقہ فورمز پتہ نہیں کون سے ہیں، تو ایک تو یہ بڑی خبر ہے 90 دن کے الیکشن کے حوالے سے، میں نے کل بھی آپ کو خبر دی، کامران خان صاحب نے جو معاملہ اٹھایا۔ دوسری جانب ناظرین کرام اس وقت جو بڑی اہم خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو کامران شاہد صاحب ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے آج، اور انہوں نے 4 آپشن بھی اس حوالے سے دیے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کے خلاف اگلا وعدہ معاف گواہ کون بننے جا رہا ہے، اور ذرائع کے مطابق یہ گواہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے خطرناک ترین پریس کانفرنس کرنے والی ہے، اور 4 آپشن دیے ہیں انہوں نے۔ اس کا مطلب ہے آپ کو پتا ہے کہ خبریں ان کے پاس کہاں سے آتی ہیں، اور ان میں 4 بڑے آپشنز ہیں، اور بڑے حیران کن، اور واقعی اگر ان میں سے کسی کی پریس کانفرنس آتی ہے تو وہ بہت بڑی ہوگی۔ یہ نو ڈاؤٹ کہ جتنی بھی پریس کانفرنس ہوئی ہیں وہ دباؤ کے تحت ہوئی ہیں، بچے اٹھا کے ہوئی ہیں، فیملی کو ٹارچر کر کے ہوئی ہیں، بزنسز بند کر کے ہوئی ہیں، ان کے گرد گھیرا تنگ کر کے وہ تمام پریس کانفرنسز کروائی گئی۔ تو اب جو 4 آپشن ہیں، اور شاہ محمود قریشی، فرح گوگی، مراد سعید اور بشرا بی بی، 4 آپشن بھی انہوں نے دیے ہیں کہ ان میں سے جو ہے وہ اگلی کو پریس کانفرنس آنے والی ہے ذرائع کے مطابق۔ یہ کامران شاہ صاحب نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام آپ کو پتا ہے کہ اس وقت پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھی ہیں۔ اب دیکھیے گا وہ جو رجیم چینج ہوا تھا اس کے نتیجے میں ہم کس قدر پیچھے گئے ہیں۔ جب رجیم چینج ہوا اور اس کے بعد جو ہے جب رجیم چینج ہوا اس وقت پیٹرول 145 تھا جو آج 331 پہ چلا گیا ہے، اور جو ڈیزل ہے جو پیٹرول ہے وہ 150 پہ تھا جو 332 پہ چلا گیا ہے، اور جو ڈیزل ہے وہ 145 پہ تھا جو 329 پہ چلا گیا، اور ڈالر 178 پہ تھا جو 295 پہ اس وقت ہے، اور اگر وہ بھی ڈنڈا نہ ہو تو یہ 350 سے بھی اوپر ہو۔ دوسری جانب ناظرین کرام بڑی اہم ترین خبر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس وقت ایک سروے ہے آئی پی سوس کا، اور اس میں آپ حیران ہوں گے، آپ نے کان کی کھڑکیاں کھول کے سننا ہے کہ اس وقت ملک کی مجموعی جو سمت ہے وہ کتنے فیصد درست غلط لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ملک غلط سمت میں جا رہا ہے۔ ذرا سنیے گا، 98% لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم غلط سمت میں جا رہے ہیں، 98% لوگ جو ہیں 98% جو لوگ ہیں، صرف 2% ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ صحیح سمت میں جا رہا ہے، اور وہ 2 بھی پتہ نہیں کون لوگ ہیں، ان کو بھی ذرا آپ ڈھونڈیے گا۔ دوسری جانب ناظرین کرام بڑی اہم خبر اس وقت جو ملک کا بیڑا غرق کیا گیا، اور ملک کا بیڑا غرق کرنے کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام بڑی اہم یہ خبر ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ ہمارا جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کا بھٹا بیٹھ چکا ہے۔ بڑے بڑے جو پرائم ٹائم کے شو تھے، بڑے بڑے جو پروگرام تھے، ان کی ریٹنگز گر چکی ہیں۔ لوگوں نے الیکٹرانک میڈیا دیکھنا بند کر دیا ہے۔ جن کی ریٹنگ 1 یا 2 آتی تھی ان کی 0.3 0.2% پر آ گئی ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ اب جو گورنمنٹ کے اشتہارات ہیں ان کے اوپر زندہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے صرف میڈیا وہی دکھا رہا ہے، اور جو حق سچ کی آواز میڈیا کو بننا چاہیے تھا اس سے پیچھے ہٹا، اور اس کا یہ حال ہو گیا ہے۔ اس وقت جو عوام کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے وہ میڈیا نے نہیں دکھایا، تو اس کا یہ حال ہو گیا ہے۔ دوسری جانب جو آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑی پارٹی جس کا بیانیہ اتنا سٹرونگ تھا اس کو ہی دکھانا بند کر دیا۔ میں پرسنلی اتنے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جب سے بین کیا گیا ہے عمران خان کو اس وقت سے انہوں نے ٹی وی بند کر دیے۔ تو یہ ناظرین کرام ایک بڑی سٹوری ہے کہ اس وقت جو یہ بھی کہہ لیں کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو مین اسٹریم میڈیا الیکٹرانک میڈیا ہے اس کا جو پٹھا بٹھایا گیا ہے وہ بھی ایک پلاننگ کے تحت بٹھایا گیا ہے کہ لوگ جو ہے یہ ٹی وی دیکھنا چھوڑ دیں، سیاست سے اپنے آپ کو الگ کر لیں، ان کے پاس جو ہے وہ صحیح حقائق نہ پہنچیں۔ لیکن یہ غلط فہمی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اس حوالے سے یوٹیوبرز کے اوپر بھی جو ہے وہ کچھ پابندی لگائی گئی، لیکن یوٹیوب اس کے بعد لوگوں نے یوٹیوب کو دیکھنا شروع کر دیا، اور یوٹیوب کے اوپر چند لوگ ہیں جو اصل حقائق جو ہے وہ بیان کرتے ہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ میڈیا کا بھی باقاعدہ پلاننگ کر کے جو بٹا بٹا دیا گیا ہے، اور اس کا بیڑا غرق ہو گیا، عوام نے اس کو دیکھنا چھوڑ دیا، اس کی بالکل ریٹنگ گر چکی ہے، ملک کے ساتھ ساتھ ہر چیز کا جو ہے وہ بیڑا غرق ہوتا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت اہم اپڈیٹ سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نے